अस्सलाम वालेकुम। ज़ सखीज़मान इंसाफ न्यूज़ नातो सब खिदमत हाज़िर हो। ज़ुफ़ मौका बंदे के जीएन अस्पताल से मौजूद हो चे अस्पताल बांदा हड़ताल दा डॉक्टरों नश्ता बीमारों टोल पे इंतज़ार दी। दाखल को हल पिलोट दा इंतज़ार का डॉक्टरों नश्ता मिल कदा हुकूमत ता रिक्वेस्ट काई जदा पैसा दा वापस होली चे का चेहरे दाई अस्पताल प्राइवेट दा गरीब आवाम में चेहरे सी मिर देखाल के सारा मालूमात काई के हाल सुई मिश तबरोड तकलीफ ता ډېر سخت د سترګې استاپال د تکلیف ته وطن نه پیژني ځون نه یو په دغه سره دولت میش نه نشته چې میش الله زرا 2000 8000 10000 میش ولګای مو سره زړه به مور دا د تکلیف ته ودا درېما ورځ دوه باندې چې میرزا درېما ورځ دوه چې مریض می داخل کړل سار ماری راګل سار تکلیف دا ودا درېما ورځ دوه چې میر هسپتال درسي हमेशा जे डॉक्टर पता गई बे डॉक्टर वे चार ताल छुट्टी है अमीर मरीज रोडला जाओ नंद्रे मरीज जो छे गानस्ता दाए डॉक्टरों ने एहतजाज कराई जाओ दगा छे प्राइवेट सी बे नुकसानी मरीजों ने था छे सरकारी लेवल पर नहीं बे सही भी नन में दरई मरीज दो दा शजीना भी मोरा दो मिज से वर्सी वो डॉक्टरों नस्ता मिज मालूमात उकड़ल जे कीमो हड़ताल दा दे कीमो अस्पताल चे कीम प्रोग्राम दा कीम हाल पिलोड दा सर्विस मालूमात उकड़ो खमीर रोगली दे इमरजेंसी वार्ड ता चे आगा टोल स्टाफ मौजूद दा इमरजेंसी कुलाव दो इमरजेंसी कुलाव दो ओटी कुलाव दो चसिमरा इमरजेंसी किसी दरसी आमिश का विया हेल्फा के आर के सम एगादे पर आमिश तायरियाई और कीम इलेक्टिव किसी ना भी ए दे पर भी अमीर हड़ताल डाला का दागा हड़ताल जी कीम स्टार्ट ता दर्शे दे अवाम जी कीम दा आखिर ख्वाइदो पुशे जका चे मीर अखपल पर्सनली पेशेंट हो परिंतली पेशावर ता दा 3-4 दिन मिला दे कतरे कर ले मेश रिपेयरिंग पेशेंट हो आगा छे मो चे कीमा दे ओपीडी पर चावा चे प्लस रुपये मो खस्तला आम 1000 रुपये हो खस्तला बिया एक न बाद से उछलो चे दे ओटी चे कीम चार्जेस जी चागा गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो केटीएच अस्पताल पर आगा छे मो 16600 रुपये जी कीम दी सरकारी अस्पताल चार्जेस जमा कर लिहाजा दागा स्ट्राइक ची कीम स्टार्ट था दर्शे अवाम दे पूरा घाटा फ़ायदा ना के दे गवर्नमेंट मुलाजिमिन है गवर्नमेंट मुलाजिम तक का मतलब नुकसान रसेडी 300-400 रुपये रसेडी वो कीम प्राइवेट खल्क दी अवाम दी गरीब खल्क दी मिर्तो से इलाके एक खल्क तवे तकरीबन चेन्नई दे 100 रुपये बदे बंदे 20,000 रुपये नुकसान रसे लिहाजा लका अवाम चे प्लस रुपये परचाव खुली आवे बेपसेव खुली आवे जी बिल्कुल दे MTI पते बंदे 1000 रुपये बंदे दे डॉक्टर दे OPD प्रेस्क्रिप्शन परचाव खुली जल का दाव यही चिदा कीमा फैसला चे लग्या दो हुकूमत के काई दादा वापस होखली जका चिका चेहरे दाई प्राइवेट अस्पताल खुदला से परचाए थोड़ा सा होखली लेकिन जुदाव यही चे अवाम हो डेढ़ गरीब बना दी जैसे तन रोखली दी टोल हाल मौजूद दी सेकते प्राइवेट में खानू भी नहीं वो गदा प्राइवेट बेवे डेढ़ जो तकलीफ जोशी मिज देहाल के सारा मालूमात का कीम पर मौका रोखली दी और भी मोरोनी रोड़ी दी वो दी तकीम तकलीफ था په موقع دوه مړي پروت دي په هسپتال شي او یو کمپیوټر موجود نشته او دا په ایمرجنسي چې پروت دي او دا د هسپتال د حالات دا د نن ورځ نه دی دا هسپتال چې جوړ شوی دی یو میاشت صحیح چلیدلی دی هغه نه بقیه دا حالات دي چې یو ډاکټر پکښې نشته یو کمپیوټر پکښې نشته اوس ته مړي پروت دي او ډاکټرونه نشته پروت دي او ډاکټرونه نشته دا امیر د DHQ هسپتال نه ریفر کړلی او تا ډاکټرونه نه ویو معلومات مو وکړو چې دا خو زنه په ورودي زنه چټي دو په موقع باندې ته په دغه هسپتال کې موجود یا ډاکټرونه نشته دغه هسپتال شغه دغه حالات ته یو چې سرنګ DHQ شو دلته تر نشته دي مړی پروت دي بیمارون پروت دي یو نغاس نور زخمیون پروت دي لاګي دي پټول په خمیش د انصاف نیوز ډیره شکریا د کوي چې غروغل د میش د غریب عوام چې کوم فریاد دی کما غامو دو جوړو فریاد مو دو آید ګورنمنت ته وشای جوتوی لکه ارڅ دی وکتل د انصاف نیوز چې کوم نمائنده دی وګر د پټینه باندې بیمارون چې دي کنه هغه لغړېږي په بیډ باندې مړېږي یو ډاکټر نه موجود او په دې هسپتال شي یو انجکشن یو ټابلیټ چې دو هغه مریض ته فری نه ملويږي لکه زه په خپل باندې پرینو منګوره چې چلایم مته یو انجکشن یا یو ټیسټ فری نه کیږي کنه لہذا د میش په د غریب حال کې په دغه حال باندې او په دغه ژړو فریاد باندې دا ګورنمنت او د هیلث منسٹر نه میش دغه اپیل کی چې په دغه باندې دا رحم وکړي میش په حال باندې دا رحم وکړو دا خبره دا واپس خولي کنه دا خبره خود واپس خولي دا ګورنمنت دا هسپتال په دې خپل دی باندې صحیح دی چې میش تار تلکه د ګورنمنت په غو باندې ملويږي لکه سرکوري صحیح دی لکه پرایویټ نه پچار شان ز صحیح زمان इंसाफ न्यूज़ कैमरामैन
ناوید سره اجازات غواړو د خدای په امان.